दहशत गर्दी का हर सतह पर मुकाबला और खात्मा किया जाएगा। अफगान बॉर्डर को महफूज बनाया जाएगा। कौमी सलामती कमेटी के इजलास के एलामिया के मुताबिक कौमी मुफादात पर कोई आंच नहीं आने देंगे, ना किसी को कौमी सलामती की कलीदी तस्वर को नुकसान पहुंचाने की इजाज़त देंगे। पाकिस्तान की बका, सलामती और तरक्की के बुनियादी मुफादात का मुस्तकबिल मिजाजी और साबित कदमी से तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास में वफाकी वज़रा, सर्विसेज चीफ और इंटेलिजेंस सरबराहान की शिरकत। एलामिया के मुताबिक मुल्की मईशत और अमन व अमान का जायज़ा लिया जाएगा। इलेक्शन कमीशन का इस्लामाबाद में बल्दियाती इलेक्शन मुलतवी करने का फैसला कल अदम करार। अदालत का इलेक्शन कमीशन को ही बल्दियाती इलेक्शन कराने का हुक्म। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बल्दियाती इलेक्शन पर महफूज फैसला सुना दिया। लॉकेट गवर्नमेंट इलेक्शन के अल्तवा के खिलाफ PTI और जमात इस्लामी ने दरख्वास्तें दायर की थी। इलेक्शन कमीशन ने अल्तवा का जिम्मेदार हुकूमत को करार दिया और दरख्वास्तें मुस्तरद करने की अपील कर दी। इस्लामाबाद की अवाम को मुबारकबाद देता हूँ। अदालती फैसले के नतीजे में इस्लामाबाद की अवाम वोट के जरिए अपनी मुकामी हुकूमत मुंतखब कर पाएंगे। इस मुल्क में एक करप्ट टोला मुसल्लत है और उनके साथ इलेक्शन मिला हुआ है, जो हमेशा इनकी सपोर्ट करता है और जमहूरियत के खिलाफ फैसले देता है। अदालतों ने इनके फैसले को मुस्तरद किया। चेयरमैन PTI इमरान खान का वीडियो पैगाम जारी। आम इंतखाबात के लिए 8 से 10 माह लगेंगे। इंतखाबात होंगे, वक्त से पहले नहीं होंगे। PTI वाले रोज कोई कहानी सुना रहे हैं। अब ये अदालती फैसला जमहूरियत की जीत करार दे रहे हैं। जनवरी 2020 में बल्दियाती इदारे खत्म हुए थे। PTI ने इस वक्त इलेक्शन क्यों नहीं कराए? PTM इस वक्त जमहूरियत की जीत बरकरार रखती है। वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह की निजी TV से गुफ्तगू। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 125 यूनियन काउंसिल्स का फैसला करअदम करार दे दिया। इलेक्शन कमीशन ने 3 दिन पहले अहमकाना फैसला किया था। वजीर दाखिला कह रहे हैं पाकिस्तान इतना खतरनाक मुल्क है, यहाँ बल्दियाती इलेक्शन भी नहीं हो सकते। वजीर दाखिला को यह बयान देने से पहले इस्तीफा देना चाहिए। कल इलेक्शन कराने पड़ेंगे, आइन और कानून में गुंजाइश नहीं। अगर हुकूमत इलेक्शन नहीं कराती तो हाई कोर्ट की तौहीन होगी। रहनुमा PTI फवाद चौधरी का रद्द-ए-अमल। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले ने PTI के मौक़िफ़ दुरुस्त साबित कर दिया कि इलेक्शन कमीशन PDM का आलाकार है। ये पहली बार नहीं कि इलेक्शन कमीशन इंतखाबात से भागने या PTI के खिलाफ दिए गए फैसले को अदालत ने मुस्तरद किया। अगर चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने ज़रा शर्म हो तो मुस्ताफ़ी हो जाएं। तर्जुमाने पंजाब हुकूमत मुसर्रत जमशेद चीमा का ट्वीट। वफाकी वज़ीर शहरी रहमान का कहना है कि तहरीक इंसाफ को बढ़ती हुई दहशत गर्दी से कोई सरोकार नहीं। तमाम मंसूबे नाकाम के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक बार फिर मुजाहरे करने जा रही है। इनकी सियासत का महवर मुल्क और अवाम नहीं, इमरान खान का ज़ाती मफाद है। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तार ने टेक्नोक्रेट सेटअप को गैर आइनी करार दे दिया। बोले आइन में टेक्नोक्रेट हुकूमत की कोई गुंजाइश नहीं। टेक्नोक्रेट हुकूमत किसी की गुंजाइश हो सकती है, लेकिन अमली तौर ऐसा मुमकिन नहीं। किसी की ख्वाहिश सोच पर पाबंदी नहीं लगाई जा सकती। PTI से टेक्नोक्रेट हुकूमत के बारे में राब्ते की कोई बात मेरे इल्म में नहीं। सोशल मीडिया पर सिंध की जेलों से मुतल्लिक अफवाहें इंतहाई गलत हरकत है। जिस बच्चे की तस्वीर सोशल मीडिया पर चल रही है वो सिंध को किसी जेल में नहीं, 123 खवातीन जेलों में कैद हैं। उनके साथ 170 से ज़ायद बच्चे भी हैं जो अदालत के हुक्म पर अपनी माओं के साथ हैं। वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील मेमन की मीडिया से गुफ्तगू। सिंध में बल्दियाती इलेक्शन से कबल तकर्रो तबादलों पर अदालत ने जवाब मांग लिया। चीफ सेक्रेटरी ज़ाती हैसियत में तलब कर लिए गए। सिंध हाई कोर्ट का इलेक्शन से कबल बड़े पैमाने पर तबादले करने पर सिंध हुकूमत पर इज़हार बरहमी। सरकारी वकील को 3 रोज़ में जवाब जमा कराने का भी हुक्म जारी कर दिया गया।
سارا ملک تھریٹ الرٹ میں آ چکا ہے، کسی کی جنگ کا حصہ نہیں بننا۔ سابق وزیر داخلہ شیخ رشید کی پی ڈی ایم حکومت پر کڑی تنقید۔ ٹویٹر پیغام میں لکھا کہ آٹا نایاب اور بجلی گیس کی لوڈ شیڈنگ 8 گھنٹے تک پہنچ گئی ہے۔ اب ملک کی بقا کا مسئلہ ہے، یہ لوگ ہیلی کاپٹر لینڈنگ میں پھنسے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی سے سابق صوبائی وزیر ایم پی ایس سید سمسان علی بخاری کی ملاقات۔ پرویز الہی نے کہا کہ عوام کی خدمت میرا نصب العین ہے۔ پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یونیورسٹی لاہور میں بنے گی۔ پنجاب اسمبلی میں خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یونیورسٹی کا بل متفقہ طور پر منظور کر لیا۔ اس حوالے سے 1 ارب روپے کے فنڈ مختص کر دیے گئے۔ ملک بھر میں سخت سردی کی لہر برقرار، پنجاب کے بیشتر علاقے آج بھی دھند کی لپیٹ میں۔ موٹر وے متعدد مقامات پر ٹریفک کے لیے بند ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق مری، گلیات اور دیگر پہاڑی علاقوں میں آج بھی برف باری کا امکان۔ ایبٹ آباد، گلیات اور دیگر پہاڑی علاقوں میں موسم سرما کی پہلی برف باری سے محفوظ ہونے کے لیے سیاحوں کی بڑی تعداد پہنچ گئی۔ پنجاب حکومت کی جانب سے تعلیمی اداروں میں موسم سرما کی چھٹیوں میں اضافہ۔ صوبہ پنجاب میں نجی اور سرکاری تعلیمی ادارے 8 جنوری تک بند رہیں گے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق پنجاب میں تعلیمی ادارے 9 جنوری کو کھلیں گے۔ پاکستان میں غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کو بلیک لسٹ کرنے کا فیصلہ۔ ملک میں غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کے لیے ایمنسٹی اسکیم 31 دسمبر کو ختم ہونے پر وفاقی حکومت نے نادرا کو انہیں بلیک لسٹ کرنے اور جرمانہ عائد کرنے کی ہدایات جاری کر دیں۔ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کی جانب سے خط لکھا کہ 1 جنوری سے پاکستان سے زائد عرصے سے مقیم غیر ملکیوں سے جرمانہ وصول کیا جائے۔ اسلام آباد میں دہشت گردی کا خدشہ، قانون نافذ کرنے والے اداروں نے ممکنہ خودکش بمبار کی تصاویر جاری کر دی۔ ذرائع کے مطابق ممکنہ دہشت گرد ذاکر خان ولدائق، جس کا تعلق خیبر پختونخوا سے ہے، اسلام آباد پولیس نے سیکیورٹی سخت کر دی گئی، مختلف مقامات پر چیکنگ بھی شروع۔ اسلام آباد میں خودکش دھماکے کے بعد انتظامیہ الرٹ، نیو ایئر نائٹ پر شہر کے 5 مقامات کو بند کرنے کا فیصلہ۔ خوشاب میں ٹریفک حادثہ، مسافر بس قادرآباد روڈ کے مقام پر الٹ گئی، 2 افراد موقع پر جاں بحق، متعدد زخمی۔ زخمیوں کو ریسکیو حکام نے ہسپتالوں میں منتقل کر دیا۔ پاک بحریہ کا سمندر میں انسداد منشیات آپریشن، 2 کشتیوں سے 1500 کلو 144 کلو آئس ضبط کر لی گئی۔ ترجمان پاک بحریہ کے مطابق آپریشن انٹیلیجنس معلومات کی بنیاد پر کیا گیا۔ رواں سال پاکستان سٹاک مارکیٹ پر بھاری ثابت ہوا، سیاسی عدم استحکام اور معاشی چیلنجز کے سبب مارکیٹ میں 4500 سے زائد پوائنٹس کی گراوٹ ہوئی۔ 100 انڈیکس 44,000 کی سطح سے نیچے آ کر 29,900 پوائنٹس کی سطح پر پہنچ گیا۔ اتار چڑھاؤ کے سبب سرمایہ کاروں کے 1,302 ارب ڈوب گئے، فورن انویسٹمنٹ شیئر بازار سے دور رہے۔ ایک روز میں فائرنگ کے 9 واقعات، 3 افراد مزید قتل۔ 1990 کی دہائیوں پرانے ریکارڈ ٹوٹ گئے، امریکی شہر مرڈر کیپٹل قرار۔ شہر میں حالیہ جرائم کی بڑھتی ہوئی لہر پر تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے شہریوں نے شہر کے میئر کو نااہل قرار دے دیا۔ سعودی عرب کے شہر جدہ میں طوفانی بارشیں، معمولات زندگی شدید متاثر۔ موسلادھار بارش کے بعد سڑکیں زیر آب آ گئیں، انڈس پاسز پر بھی پانی بھر گیا۔ سعودی عرب میں بارش کے باعث پروازوں کا شیڈیول بھی متاثر، مسافروں کو پریشانی کا سامنا۔ شام کے صوبے میں آئل فیلڈ کے قریب بس دہشت گردوں کا دھماکہ، 10 مزدور ہلاک، متعدد زخمی ہو گئے۔
غیر ملکی میڈیا کے مطابق متاثرہ بس آئل فیلڈ کے مزدوروں کو لے جا رہی تھی کہ دہشت گردوں نے حملہ کر دیا۔ بس کو دھماکہ خیز ڈیوائس کے ساتھ نشانہ بنایا گیا۔ اور پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان کراچی ٹیسٹ ڈرا ہو گیا۔ نیوزی لینڈ کی ٹیم پاکستان کو 138 رنز کے جواب میں ایک وکٹ پر 61 رنز بنا کر آخری روز پاکستان کی دوسری اننگ 211 رنز پر ڈکلیئر کر دی گئی۔ امام الحق نروسنس کا شکار ہو گئے۔ بسم اللہ الرحمن السلام علیکم۔ وائس نیوز میں خوش آمدید۔ میں ہوں حمزہ بھٹی اور میں ہوں خدیجہ حفیظ۔ آپ نے جانے بلیٹن کا باقاعدہ آغاز کریں اور آپ کو بتائیں کہ پاکستان کی سلامت اور ترقی کی بنیادی مفادات کا نہایت جرات و بہادری سے تحفظ کیا جائے گا۔ کسی کو بھی قومی سلامتی کی کلیدی تصور کو نقصان پہنچانے کی اجازت نہیں دیں گے۔ قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس اعلامیہ جاری کیا گیا۔ وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہوا۔ اجلاس میں وفاقی وزراء، آرمی چیف جنرل عاصم منیر سمیت اعلیٰ عسکری قیادت نے شرکت کی۔ اعلامیہ کے مطابق اجلاس کے دوران دہشت گردی کے خلاف شہداء کی عظیم قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کیا گیا، جبکہ شہداء کے اہل خانہ سے ہمدردی اور تعزیت کا اظہار کیا۔ اعلامیہ کے مطابق کہا گیا کہ پاکستان کو للکارنے والوں کو پوری قوت سے جواب ملے گا۔ قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس کے دوران انٹیلیجنس اداروں نے ملک میں امن و امان کی مجموعی صورتحال پر بریفنگ دی۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے ملک کی معاشی صورتحال اور چیلنجز سے آگاہ کیا۔ وزیر مملکت ہنا ربانی کھر نے پاکستان کے افغانستان کی عبوری حکومت سے ہونے والے رابطوں سے آگاہ کیا۔ اور آپ کو بتائیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کا الیکشن ملتوی کرنے کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا ہے۔ کل ہی اسلام آباد کے بلدیاتی انتخابات کرنے کا حکم دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اسلام آباد کے بلدیاتی انتخابات ملتوی کرنے کے الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف درخواستوں پر فیصلہ جاری کر دیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس ارباب محمد طاہر نے محفوظ فیصلہ سنایا۔ اسلام آباد کے بلدیاتی انتخابات ملتوی کرنے کے الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف کیس میں عدالت نے درخواستیں منظور کر لیں۔ عدالت نے کل ہی بلدیاتی انتخابات کرانے کا حکم صادر کر دیا۔ فیصلے کے مطابق الیکشن کمیشن اسلام آباد میں کل 31 دسمبر کو بلدیاتی الیکشن کروائیں گے۔ عدالت نے فریقین کے دلائل سننے کے بعد فیصلہ محفوظ کر لیا۔ اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات 31 دسمبر کو کرانے کے فیصلے پر چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کا رد عمل سامنے آ گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسلام آباد کی عوام کو میں رانا ثناء اللہ نے نجی ٹی وی سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ حکومت عدالت کو کہ وہ اب اپنے ووٹ کے ذریعے اپنی لوکل گورنمنٹ کو منتخب کر سکیں گے۔ ہماری بڑی بدقسمتی ہے کہ اس ملک میں ایک تو ایک کرپٹ ٹولہ مسلط ہے اور ان کے ساتھ ملا ہوا ہے الیکشن کمیشن جو ہمیشہ ان کی سپورٹ کرتا ہے اور جمہوریت کے خلاف فیصلے دیتا ہے۔ اللہ کا شکر ہے کہ عدالتیں ہمیشہ ان کے فیصلوں کو مسترد کر دیتے ہیں۔ یہ جو کرپٹ ٹولہ ہے یہ عوام سے ڈرتا ہے، یہ الیکشن سے بھاگتا ہے۔ ان کی صرف ایک کوشش ہے کہ اس ملک کے اوپر اپنا قبضہ کس طرح مسلط کر رکھ سکتے ہیں، ہارس ٹریڈنگ کر کے، کرپشن کے پیسے سے لوگوں کے ضمیر خرید، اور ان کے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے۔ عوام ان کو ریجیکٹ کر بیٹھی۔ میں اسلام آباد کے لوگوں کو خاص طور پہ آج تاکید کرتا ہوں کہ آپ نے بھرپور طریقے سے کل کے الیکشن میں شرکت کرنی ہے، اور مجھے امید ہے انشاءاللہ کہ آپ اس کرپٹ ٹولے کو شکست دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اور آپ کو بتائیں کہ رانا ثناء اللہ نے نجی ٹی وی سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ حکومت عدالت کا فیصلہ چیلنج کرے گی، فیصلے کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل دائر کر رہے ہیں۔
वफाकी वज़ीर दाखिला ने अपने बयान में कहा कि आम इंतखाबात के लिए 8 से 10 माह लगेंगे। इंतखाबात होंगे लेकिन वक्त से पहले नहीं। और PTI वाले रोज़ कोई बहाना कर देते हैं, कोई कहानी सुना देते हैं। अब ये अदालती फैसले जमहूरियत की जीत करार दे रहे हैं। उन्होंने PTI पर तनकीद करते हुए कहा कि जनवरी 2020 में बल्दियाती इदारे ख़त्म हुए थे, तब PTI ने इलेक्शन क्यों नहीं कराए? उनको इस वक्त जमहूरियत की जीत करार रखनी चाहिए थी। अब आपको बताएं कि रहनुमा PTI फवाद चौधरी का राना सनाउल्लाह के बयान पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि वजीर दाखिला कह रहे हैं पाकिस्तान इतना खतरनाक मुल्क है, यहाँ बल्दियाती इलेक्शन भी नहीं हो सकते। वजीर दाखिला को यह बयान देने से पहले इस्तीफा दे देना चाहिए था। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 125 यूनियन काउंसिल्स का फैसला कलअदम करार दिया है और इससे पहले इलेक्शन कमीशन ने 3 दिन पहले अहमकाना फैसला किया था। उन्होंने तनकीद करते हुए कहा, वजीर दाखिला कह रहे हैं पाकिस्तान इतना खतरनाक मुल्क है, यहाँ बल्दियाती इलेक्शन भी नहीं हो सकते, बल्कि इनको ये बयान देने से पहले इस्तीफा देना चाहिए। उनका मजीद कहना था कि कल इलेक्शन कराने पड़ेंगे, आइन और कानून पर में गुंजाइश नहीं। अगर हुकूमत इलेक्शन नहीं कराती तो हाई कोर्ट की तौहीन होगी। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हुए आपको बताएं कि तर्जुमान वजीर आला पंजाब हुकूमत मुसर्रत जमशेद चीमा ने बल्दियाती इंतखाबात से मुतल्लिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि इलेक्शन कमिश्नर को मुस्ताफी हो जाना चाहिए। मुसर्रत जमशेद चीमा ने समाजी राब्ते की साइट ट्विटर पर अपने बयान में कहा कि इस्लामाबाद बल्दियाती इंतखाबात से मुतल्लिक अदालती फैसले ने इलेक्शन कमीशन के PDM के आलाकार होने पर मोहर सब्त कर दी है। 11वीं दफ़ा इलेक्शन कमीशन के इंतखाबात से भागने या PTI के खिलाफ दिए गए फैसले को अदालत ने मुस्तरद कर दिया। तर्जुमान पंजाब हुकूमत का कहना था कि अगर चीफ इलेक्शन कमिश्नर में ज़रा शर्म है तो मुस्ताफ़ी हो जाना चाहिए। PTM वालों को ख्वाब में भी इंतखाबात से डर लगता है। हार के खौफ से इम्पोर्टेड हुकूमत ने आइनी निज़ाम को नज़रअंदाज करके खुद साख्ता निज़ाम बना लिया है। वफाकी वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ ने टेक्नोक्रेट सेटअप को गैर आइनी करार दे दिया। वफाकी वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ ने इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि टेक्नोक्रेट हुकूमत किसी की ख्वाहिश हो सकती है, लेकिन अमली तौर पर ऐसा मुमकिन नहीं। आजम नज़ीर तारड़ ने कहा कि आइन में वाज़ेह है, अगर वक्त से पहले असम्बलियाँ जाती हैं तो 90, जबकि वक्त के मुताबिक असम्बलियाँ गईं तो 60 रोज में इलेक्शन होंगे। असम्बलियाँ तहलील होने के बाद निगरान हुकूमत आएगी। निगरान हुकूमत के अलावा कोई गुंजाइश नहीं। वजीर कानून ने कहा कि मुल्क में लॉन्ग टर्म निगरान सेटअप और माशी एमरजेंसी की बातें हो रही हैं। मुल्क की मईशत के लिए इकदामात आइन के अंदर रहकर उठाए जा सकते हैं। मुंतखब हुकूमत मौजूद है तो इससे चैलेंजेस से नबर्द आजमा होना चाहिए। और आपको बताएं कि साबिक वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने एक बार फिर PDM हुकूमत को निशाने पर रख लिया है। शेख रशीद अहमद ने अपने ट्विटर पैगाम में हुक्मरान इत्तेहाद पर तनकीद करते हुए कहा कि टेक्नोक्रेट हुकूमत सियासी कशीदगी कम नहीं करा सकती। उन्होंने कहा कि जो बल्दियाती इंतखाबात नहीं करवा रहे वो जनरल इलेक्शन क्या खाक करवाएंगे। सियासी इस्तेकाम होगा तो मुआशी माहिरीन नताइज दे सकेंगे। सियासी अदम इस्तेकाम में सारे मुआशी अरस्तू नाकाम हो गए हैं। साबिक वजीर दाखिला ने कहा कि PDM भीख मांग रही है मगर इन्हें कोई खैरात नहीं दे रहा। उन्होंने कहा कि इन्हें पाकिस्तान में इज्जत नहीं मिल रही और ना ही
باہر کو ان کی عزت کرتا ہے۔ وزیر اعظم کو ڈیفالٹ کا مطلب نہیں معلوم تو غریب کے گھر جا کر دیکھیں، معاشی، سیاسی، اقتصادی اور دہشت گردی ہی اصل مسئلہ ہے۔ اب آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی نے جام پور کو ضلع کا درجہ دینے کا اعلان کر دیا۔ داجل اور محمد پور کو ضلع جام پور کی تحصیلوں کا درجہ دیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی نے کہا کہ عوام کے درینہ مطالبے جام پور کو ضلع بنانے کا فیصلہ کیا۔ جام پور کو پنجاب کا بہترین ضلع بناؤں گا، یہ میرا عزم ہے۔ ضلع بننے سے جام پور کے علاقوں میں ترقی ہوگی اور عوام مسائل نجی طور پر سطح پر حل ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ نیا ضلع بننے سے جام پور میں ملازمتوں کے ہزاروں نئے مواقع پیدا ہوں گے۔ جام پور، محمد پور اور داجل میں سروس ڈیلیوری کا عمل بہتر ہوگا۔ جام پور میں یونیورسٹی بنانا بھی میری ترجیحات میں شامل ہے۔ یونیورسٹی بننے سے طلباء، خاص طور پر طلباء کو اعلیٰ تعلیم کے مواقع میسر آئیں گے۔ انہوں نے کہا کہ جام پور میرے لیے گجرات کی طرح ہے، دل و جان سے اس کی ترقی چاہتا ہوں۔ اور آپ کو بتائیں کہ غیر ملکی سفیروں نے پاکستان میں سیکیورٹی صورتحال پر اطمینان کا اظہار کیا ہے۔ پاکستان میں تعینات غیر ملکی سفیروں نے وزارت خارجہ کا دورہ کیا۔ مہمانوں کو آئی جی اسلام آباد ناصر اکبر خان نے سیکیورٹی پر بریفنگ دی۔ سیکریٹری خارجہ، سیکریٹری داخلہ اور سیکیورٹی حکام بھی موجود تھے۔ آئی جی اسلام آباد ناصر اکبر خان کے شرکاء کو سیکیورٹی کی صورتحال سے آگاہ کیا اور بتایا کہ دارالحکومت کے سیکیورٹی انتظامات بہت بہتر ہیں۔ اس موقع پر سفراء کی جانب سے سوالات کیے گئے جن کے جواب دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ سیکٹر آئین 10 دھماکے کے تحقیقات کی پیشرفت بھی جاری ہیں۔ بعد ازاں سفارتکاروں کی جانب سے بریفنگ کو تسلی بخش قرار دے دیا گیا۔ اسلام آباد میں ایک بار پھر دہشت گردی کا خدشہ ظاہر کیا گیا۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں نے ممکنہ خودکش بمبار کی تصاویر بھی جاری کر دیں۔ وفاقی دارالحکومت سیکیورٹی ہائی الرٹ کر دی گئی ہے۔ ذرائع کے مطابق قانون نافذ کرنے والے اداروں کو انٹیلیجنس ذرائع سے اطلاع ملی ہے کہ ممکنہ دہشت گرد ذاکر خان ولد لاحق جنس کا تعلق خیبر پختونخوا سے ہے۔ دہشت گردی کے وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں داخل ہونے کی کوشش کرے گا۔ رپورٹ کے بعد اسلام آباد پولیس نے سیکیورٹی اقدامات مزید سخت کر دیے ہیں۔ پولیس کے مطابق اسلام آباد میں مختلف مقامات پر چیکنگ شروع ہو گئی ہے۔ پولیس کی جانب سے شہریوں سے اپیل کی گئی کہ دوران چیکنگ اہلکاروں کے ساتھ تعاون کریں۔ خبر شامل کریں اور آپ کو بتائیں کہ ڈیرہ اسماعیل خان میں دہشت گردوں نے پولیس چوکی پر حملہ کر دیا ہے۔ پولیس کے مطابق دہشت گردوں نے ڈی آئی خان میں کلاچی پولیس اسٹیشن کی چوکی پر راکٹوں سے حملہ کیا۔ پولیس کے بروقت کارروائی سے دہشت گرد فرار ہو گئے۔ ڈی پی او محمد شعیب خان کا کہنا ہے کہ پولیس اسکواڈ کے جوابی حملے میں دہشت گردوں کو ہلاک اور زخمی ہونے کی اطلاعات بھی ملی ہیں۔ دہشت گردوں کے حملے میں زخمی ہونے والے 4 اہلکاروں کو پولیس منتقل کر دیا گیا ہے۔ حکام کے مطابق پولیس چوکی پر 20 دہشت گردوں نے چیک پوسٹ کو 3 اطراف سے گھیر کر فائرنگ شروع کی تھی۔ خبر شامل کریں اور آپ کو بتائیں کہ بلدیاتی الیکشن سے قبل قوانین کی خلاف ورزی پر سندھ ہائی کورٹ نے حکومت سے جواب طلب کر لیا۔ جسٹس یوسف علی سعید اور جسٹس عدنان اقبال چودھری پر مشتمل بینچ کے روبرو بلدیاتی انتخابات سے قبل افسران کے تبادلے اور تقرریوں کے خلاف درخواست کی سماعت ہوئی۔ سندھ ہائی کورٹ نے بلدیاتی انتخابات سے قبل سرکاری افسران کے تبادلے اور تقرریوں سے متعلق درخواست پر چیف سیکرٹری کو ذاتی حیثیت میں طلب کرتے ہوئے سرکاری وکیل کو 3 روز میں جواب جمع کرانے کا حکم دے دیا ہے۔ عدالت نے الیکشن سے قبل بڑے پیمانے پر تبادلے کرنے پر سندھ حکومت پر برہمی کا اظہار کیا۔ درخواست گزار کے وکیل نے موقف دیا کہ سیکرٹری لوکل گورنمنٹ کا بھی تبادلہ کر دیا گیا۔ سیکیورٹی لوکل گورنمنٹ کے تبادلے پر عدالت نے اظہار حیرت کیا۔
पी डी एम हुकूमत को एक और बड़ा रिलीफ मिल गया। ज़िले इंतजामिया ने इसहाक डार के मुंजमद एहसासों को बहाल कर दिया है। ज़िले इंतजामिया ने कहा कि वज़ीर ख़जाना इसहाक डार की जायदाद 7 इंच गुलबर्ग 3 हिजवेरी हाउस की सुपरदारी करवा दी गई है, जबकि वज़ीर ख़जाना इसहाक डार के बैंक अकाउंट्स बहाल करने के लिए मरासला बैंक इंतजामिया को अरसाल कर दिया गया। ज़िले इंतजामिया के मरासले में इसहाक डार के अकाउंट में 50 करोड़ 69,48,000 रुपये बहाल करने का भी जिक्र किया गया है। स्टेट बैंक के ज़र मुबादला के ज़खायर 8 साल की कम तरीन सतह पर पहुंच गए। रिपोर्ट के मुताबिक स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर 5 अरब 80 करोड़ डॉलर हो गए, जो 8 साल की कम तरीन सतह पर है, जिससे मुल्क के गैर मुल्की कर्जे अदायगी मजीद मुश्किल होगी। रवां साल के बाद स्टेट बैंक के ज़र मुबादला के ज़खायर में मुसलसल कमी आ रही है और इस अरसा में भारी रकम की अदायगी के लिए बहुत कम रकम खर्च की गई। और आपको बताएं कि खाम तेल और पेट्रोलियम मसनूआत की फरोख्त के मामले पर रूसी वजीर तवानाई 19 और 20 जनवरी को पाकिस्तान का दौरा करेंगे। ज़राए के मुताबिक रूस से खाम तेल और पेट्रोलियम मसनूआत की खरीदारी के सिलसिले में पाकिस्तान और रूस का ऑनलाइन इजलास हुआ, जिसमें पाकिस्तान की जानिब से वज़ीर मुमलिकत पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक और सेक्रेटरी पेट्रोलियम शरीक हुए। रूस की जानिब से रूसी वजारत तवानाई के हुकाम ने भी शिरकत की। ज़राए का कहना है कि इजलास में आइंदा होने वाले इंटर गवर्नमेंटल कमिश्नर इजलास के एजेंडे पर गुफ्तगू की गई। ज़राए के मुताबिक रूसी वज़ीर तवानाई 19 और 20 जनवरी को पाकिस्तान का दौरा भी करेंगे। दोनों मुल्कों के दरमियान कमीशन का इजलास 19 और 20 जनवरी को ही होगा। पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन का खसूसी इजलास की सदारत चौधरी इफ्तिकार अहमद ने की। फ्लोर मिल्स मालिकान की कसीर तादाद इजलास में शरीक हुई। इजलास में गंदम और आटे की मजमूई सूरत हाल का जायजा लिया गया। इजलास में मेंबरान ने इस अमर पर तशवीश का इजहार किया। इस वक्त लाहौर शहर में 2,35,000 थैला आटा की रोजाना डिमांड है, जबकि हुकूमत की जानिब से 1,71,000 थैला की गंदम फराहम की जा रही है, जिसकी वजह से आटे की सप्लाई चीन को बरकरार रखने मुश्किलात का सामना है। इजलास में महकमा की जानिब से फ्लोर मिल्स के खिलाफ की जाने वाली कार्रवाइयों पर गुफ्तगू की गई और तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया। ताहम ईवान ने फ्लोर मिल्स मालिकान के हिदायत के अपने मुतालिका इलाकों खसूसन शमाली लाहौर में आटे की फराहमी को यकीनी बनाए और दुकानदारों को हिदायत जारी करें कि दुकानों पर नुमाया जगह पर आटा डिस्प्ले करें, ताकि मार्केट में आटे की दस्तयाबी को मुतअद्दिल रखा जा सके। सूबा पंजाब में निजी और सरकारी तालीमी अदारे 8 जनवरी तक बंद रहेंगे। नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। पंजाब हुकूमत ने तालीमी इदारों में मौसम सरमा की छुट्टियों में मजीद इजाफा कर दिया। नोटिफिकेशन के मुताबिक पंजाब के तमाम निजी सरकारी तालीमी इदारे 8 जनवरी तक बंद रहेंगे। इससे कबल पंजाब के तालीमी इदारों में 1 जनवरी तक छुट्टियां दी गई थीं। स्मोक की रोकथाम के हवाले से पंजाब भर के निजी और तालीमी इदारों की छुट्टियां बढ़ाई गईं। अब तालीमी इदारे 9 जनवरी को खुलेंगे। अब आपको बताएं कि मुल्क भर में सख्त सर्दी की लहर बरकरार है। पंजाब के बेशतर इलाके आज भी शदीद धुंध की लपेट में हैं। पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में धुंध के बायस मोटरवे को मुतअद्दिद मकामात पर ट्रैफिक के लिए बंद किया गया है, जबकि कौमी शाहराहों पर भी ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासर है। महकमा मौसमियात के मुताबिक मरी, गलियात और दीगर पहाड़ी इलाकों में आज भी बर्फबारी का इम्कान है। बर्फबारी से सर्दी की शिद्दत भी बढ़ गई। वादी तेरा और रकजई
ہنگو پارا چنار میں بھی برفباری ہوئی۔ دوسری جانب ایبٹاباد، گلیات اور دیگر پہاڑی علاقوں میں موسم سرما کی پہلی برفباری سے محفوظ ہونے کے لیے سیاح بڑی تعداد میں پہنچ چکے ہیں۔ محکمہ سیاحت کے مطابق خیبر پختونخوا پرفضا مقامات پر 8,931 سیاحوں نے رخ کیا ہے۔ ناران، کاغان اور شوگرہ میں رات گئے برفباری کا سلسلہ جاری ہے۔ ناران کا درجہ حرارت -6 سے بھی نیچے آ گیا ہے۔ ہزارہ ڈویژن کے بلائی علاقے بالاکوٹ، مانسہرہ اور گندونوا میں بارش، جبکہ وادی کاغان میں برفباری کا سلسلہ رات گئی سے جاری ہے۔ علاقے میں 1 فٹ تک برفباری ریکارڈ کی گئی، جبکہ برفباری سے لطف اندوز ہونے والے شوگرہ میں سیاحوں کا رش بھی بڑھ گیا ہے۔ ناران کا درجہ حرارت -6، کاغان -4 جبکہ شوگرہ میں -3 ریکارڈ کیا گیا۔ تاہم محکمہ موسمیات کے مطابق بارش اور برفباری کا سلسلہ آج بھی جاری رہنے کا امکان ہے۔ پاکستان کے دورے پر آئے ہوئے ترکیہ کے بحری جہاز برگزادہ نے پاک بحریہ کے جہازوں کے ہمراہ 2 طرفہ بحری مشق میں شرکت کی۔ ترکیہ اور پاک بحریہ کے جہازوں کی 2 طرفہ مشق میں شرکت۔ ترجمان پاک بحریہ کے مطابق ترکیہ بحری جہاز کی کمانڈنگ آفیسر نے کمانڈر پاکستان فلیٹ سے ملاقات کی اور دونوں بحری افواج کے مابین باہمی دلچسپی کے امور اور درینہ بحری شراکت داری پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ترجمان کے مطابق ترکیہ جہاز کے وفد نے مزار قائد پر حاضری دی اور پھولوں کی چادر بھی چڑھائی۔ ترجمان پاک بحریہ نے کہا کہ ترک بحری جہاز کا دورہ اور مشترکہ مشق دونوں بحری افواج کے مستحکم تعلقات کا مظہر ہے۔ اور آپ کو بتائیں کہ نئے سال کی آمد پر آتش بازی، ہوائی فائرنگ اور ون ویلنگ کرنے والوں کے خلاف جلال پور پیروالا پولیس نے پلان تیار کر لیا ہے۔ پولیس کی جانب سے شہریوں کو پرامن رہنے کی ہدایت بھی دی گئی۔ مزید جانتے ہیں اپنے رپورٹر علی حسن سے۔ جی، اس وقت ڈی ایس پی سرکل میاں عبدالرؤف کے ساتھ موجود ہیں۔ جی علی حسن، کیا تیاریاں ہیں، کیا پلان ہے نیو ایئر کے حوالے سے؟ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں جلال پور پیروالا میں۔ نئے سال کی آمد ہے اور پنجاب پولیس کی جانب سے جو ہے نئے سال کے موقع پر تحصیل بھر میں جو ہے وہ ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہیں۔ ہوائی فائرنگ، آتش بازی اور ون ویلنگ کرنے والوں کے خلاف جو ہے کارروائی کی جائے گی۔ ڈی ایس پی جلال پور میاں عبدالرؤف ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں کہ ان کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے۔ جی، جیسا کہ ابھی آپ سب کو پتہ ہے کہ وہ نئے سال کی آمد ہے، اس پہ منچلے نوجوان ون ویلنگ، ہوائی فائرنگ اور آتش بازی کرتے ہیں، اور ان کے لیے خصوصی میسیج یہ ہے کہ بالکل کسی بندے کو اسپیئر نہیں کیا جائے گا۔ ہم نے اپنی ٹیمیں تشکیل دی ہیں، میرے ایس ایچ او، میں خود آؤٹ ہوں گا۔ اگر کوئی بھی یہ وائلیشن کرتا مل گیا، اس کے خلاف ایف آئی آر کاٹی جائے گی اور بالکل قانون کے مطابق کارروائی کریں گے ہم اس کو۔ جی بالکل، ون ویلنگ، آتش بازی اور ہوائی فائرنگ کرنے والوں کے خلاف جو ہے کارروائی عمل میں لائی جائے گی، اور ان کا یہی کہنا ہے کہ شہریوں کو چاہیے کہ نئے سال کے آمد کے موقع پر جو ہے پرامن طریقے سے جو ہے اپنے شہری ہونے کا ثبوت دیں۔ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں جلال پور پیروالا میں۔ جی علی حسن، بہت شکریہ آپ کا۔ اب آپ کو بتائیں کہ گیس کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ بڑھنے کی وجہ سے شہریوں نے اس پریشانی سے نجات پانے کے لیے بازاروں میں موجود الیکٹرک چولہوں کی دکانوں کا رخ کر لیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں محمد ارشد کی اس رپورٹ میں۔ گیس کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ بڑھا تو شہریوں نے اس پریشانی سے نجات پانے کے لیے بازاروں میں موجود الیکٹرانک چولہوں کے استعمال کی طرف توجہ دینی شروع کر دی۔ سٹیل کی ڈبل چادر لگا کر ایک خاص طریقہ سے 12 وولٹ پنکھا لگا کر تیار کیے گئے چولہوں دیکھنے میں بھی خوبصورت اور اینٹوں کے عام چولہوں کی نسبت جگہ بھی کم لیتے ہیں۔ یہ لکڑی والا چولہا ہے، میں خریدنے آیا ہوں۔ یہ 12 وولٹ بیٹری پہ چلتا ہے، سولر پلیٹ پر بھی چلتا ہے۔ یہ عام لکڑی جون سی بازار میں ملتی ہے، جون سی بھی لکڑی ہے عام بازار میں، اس پر بھی چل جاتا ہے۔ یہ گیس کی مدد کی وجہ سے یہ میں خریدنے آیا ہوں۔ السلام علیکم جی، جیسے کہ آپ کو پتہ ہے گیس کی لوڈ شیڈنگ بہت بڑھ گئی ہے اور مارکیٹ میں یہ نئے چولہے آئے ہیں۔ یہ لکڑی پر بھی چل سکتے ہیں، بجلی پر بھی چل سکتے ہیں اور سولر پر، بیٹری پر بھی چل سکتے ہیں۔
खास किस्म की लकड़ी से चलने वाले इन चूल्हों से बर्तन भी काले नहीं होते। लाइट ना होने की सूरत में इनको सोलर प्लेट या बैटरी से भी चलाया जा सकता है। यही वजह है कि इन चूल्हों की दुकानों पर खरीदारों का रश बढ़ गया है। कैमरा टीम के साथ अरशद तूर, वॉइस न्यूज, शाहकोट। और आपको बताएं कि सऊदी अरब के शहर जद्दा में तूफानी बारिशों ने मामलाती जिंदगी मुतासिर कर दिए हैं। जद्दा में कई रोज से जारी मूसलाधार बारिशों के बायस मुतादिद सड़कें ज़ेर-ए-आब आ चुकी हैं, जबकि अंडरपासेस में भी पानी मौजूद है। बारिश से परवाजें की आमदोरफ्त भी मुतासिर हो गई है और मुसाफिरों को परेशानी का सामना है। अरब मीडिया के मुताबिक बारिश का पानी जमा होने से सड़कों पर ट्रैफिक की रवानी बुरी तरह मुतासिर है। इंतजामिया ने एहतियाती इक़दाम के तौर पर अंडरपासेस के बाहर खसूसी कश्तियाँ भी खड़ी कर दी हैं। अब आपको बताएं कि शाम में ऑयल फील्ड के वर्कर्स को ले जाने वाली बस पर धमाका हो गया। शाम के सूबे दीर रोज में ऑयल फील्ड के करीब बस पर दहशतगर्दों ने हमला कर दिया, जिसके नतीजे में 10 अफराद हलाक जबकि मुतअद्दिद जख्मी हो गए। शाम में इंसानी हकूक के लिए काम करने वाली तंजीम के मुताबिक धमाका खेज डिवाइस से मजदूरों को ले जाने वाली बसों को निशाना बनाया गया था। और आपको बताएं कि चीन में कोरोना केसेस बढ़ने पर अमेरिका ने चीनी मुसाफिरों के लिए कोविड टेस्ट लाजमी करार दे दिया है। चीन की जानिब से अपनी सरहदें दोबारा खोले जाने के ऐलान के बाद भारत, जापान, ताइवान और इटली के बाद अब अमेरिका ने भी चीनी मुसाफिरों के लिए मुल्क में दाखिले पर कोरोना टेस्ट लाजमी करार दे दिया। 3 साल अपनी सरहदें हदूद बंद रखने के बाद चीन ने ऐलान किया था कि 8 जनवरी से चीनी शहरी बगैर किसी शराइत के बैरून मुल्क सफ़र कर सकेंगे। चीन के ऐलान के बाद बेशतर ममालिक ने चीन में दोबारा कोरोना केसेस बढ़ने पर चीनी मुसाफिरों के लिए नई कोरोना पाबंदियां लगाना शुरू कर दी। रिपोर्ट्स के मुताबिक अमेरिका का कहना है कि चीन में कोरोना के बढ़ते केसेस के बायस 5 जनवरी से चीन, हांगकांग और मकाओ से आने वाले मुसाफिरों के लिए कोविड टेस्टिंग लाजमी करार दी गई है। म्यांमार के रहनुमा आंग सान सूची को सरकारी हेलीकॉप्टर के गलत इस्तेमाल पर मजीद 7 साल कैद की सजा सुना दी गई। म्यांमार के नोबल इनाम याफ्ता रहनुमा आंग सान सूची गुज़श्ता बरस फौजी हुकूमत के इक़्तिदार में आने के बाद से जेल में है। आंग सान सूची की हुकूमत को गुज़श्ता बरस बरतरफ कर दिया गया था। उन पर करप्शन के मुतअद्दिद मुकदमात भी, जिनमें इन्हें मजमूई तौर पर 33 साल कैद की सजा सुनाई जा चुकी है। सूची के अहले खाना और इनकी हमायतों ने इल्ज़ाम आयद किया है कि म्यांमार की फौजी हुकूमत आंग सान सूची पर झूठे केसेस बनाकर इंतखाबात में हिस्सा लेने से रोकना चाहते हैं। और आपको बताएं कि अमरीकी रियासत लुजियाना में 9 वाक़यात में 3 अफराद कत्ल कर दिए गए हैं। एक रोज के दौरान फायरिंग के 9 वाक़यात में 3 अफराद के कत्ल से शहर ने कत्लो गारत शुरू हो गई है। वारदातों के 1990 की दहाइयों पुराने रिकॉर्ड भी टूट गए हैं। सबसे ज्यादा वाक़यात का नया रिकॉर्ड कायम कर लिया गया। रवां बरस न्यू ऑरलीन्स में 277 अफराद को मुख्तलिफ वाक़यात में कत्ल किया गया, जो कि 1996 के बाद एक साल के दौरान कत्ल के वाक़यात की सबसे ज्यादा बड़ी तादाद है। शहर में हालिया जुराइम की बढ़ती हुई लहर पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए शहरियों ने शहर के मेयर को नाअहल करार दे दिया। शहरियों का कहना है कि शहर के मेयर अमनो अमान कायम रखने और कत्ल की बढ़ती हुई वारदातों को रोकने में नाकाम हो गई हैं और जुराइम में इजाफे से उनकी नाअहली खुलकर सामने आ गई। और पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान पहला कराची टेस्ट ड्रॉ हो गया। कराची टेस्ट के आखिरी और 5वें रोज पाकिस्तान ने दूसरी इनिंग्स 311 रन्स 8 खिलाड़ी आउट पर डिक्लेयर की। कौमी टीम ने न्यूजीलैंड को जीत के लिए 138 रन्स का हदफ दिया। कौमी टीम की जानिब से ओपनर अमामुल हक नर्वस नाइटर्स के शिकार हुए।
वो 96 रन्स बनाकर आउट हुए। विकेट कीपर बल्लेबाज सरफराज अहमद 53 रन्स बनाकर आउट हुए, जबकि शकील साउद 55 रन्स बनाकर नाकाबिले शिकस्त रहे। ओपनर अब्दुल्ला शफीक 17, कप्तान बाबर आजम 14, शान मसूद 10, नुमान अली 4, आगा सलमान 6, मोहम्मद वसीम 43 रन्स बनाकर आउट हुए। मीर हमजा ने 3 रन्स बनाकर नाकाबिले शिकस्त रहे। न्यूजीलैंड की जानिब से लेग स्पिनर ऐश सऊदी ने 6 खिलाड़ियों को मैदान में बद्र किया। माइकल ब्रेसवेल के हिस्से में 2 विकेट आए। 5वें और आखिरी रोज न्यूजीलैंड की टीम को जीत के लिए 138 रन्स दरकार थे। ताहम आखिरी रोज खेल खत्म होने पर मेहमान टीम ने 1 विकेट पर 61 रन्स बनाने थे। पाकिस्तानी लेग स्पिनर इब्रार अहमद ने 1 विकेट हासिल की। दोनों टीमों के दरमियान कराची टेस्ट बगैर किसी नतीजा खत्म हो गया। न्यूजीलैंड के बल्लेबाज केन विलियमसन को पहली इनिंग्स में डबल सेंचुरी स्कोर करने पर मैन ऑफ द मैच करार दिया गया। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड की टीमों के दरमियान दूसरा टेस्ट कराची में 2 जनवरी को खेला जाएगा। खबरों की तफसील आपने जानी। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए वॉइस न्यूज़, क्योंकि वॉइस न्यूज़ है पाकिस्तान की आवाज़।